सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आज की ताज़ा खबर में मैं बुशरा हक आपके साथ मौजूद हूं और आज हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि इंतखाबात कब होंगे। हतमी फैसला होना अभी बाकी है, मगर सियासी जमातों का पारा इंतखाबात से कबल ही हाई हो चुका है। नून लीग की सारी उम्मीदें नवाज शरीफ की वापसी से वाबस्ता है, क्योंकि नून लीग को ये उम्मीद है कि मियां साहब की वापसी से उनका जो वोट बैंक है वो फाल हो जाएगा। मगर नवाज शरीफ की वापसी से कबल माजी के हलीफ एक दूसरे के हरीफ बनते नजर आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से मुसलसल मुस्लिम लीग नून को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और खुर्शीद शाह ये कहते हैं कि मिसाके जमहूरियत के बाद भी मियां साहब ने मुआहदे की बहुत खिलाफ वर्जियाँ की हैं। अपोजिशन में रहते हुए हमने जमहूरियत का दिफा किया, 2014 में हमने ही मिसाके जमहूरियत का पास रखा, और दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी का नून लीग से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा भी ताहाल बरकरार है। जहां नवाज शरीफ की वापसी की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं, वहीं निगरान वजीर दाखिला ने वतन वापसी पर नवाज शरीफ को जहाज से ही गिरफ्तार करने का इंदिया दे दिया है, और जिसके बाद से लीगी रहनुमा शदीद सीखपा है और वो गुस्से का शिकार है। लीगी रहनुमाओं की जानिब से सरफराज बुगटी को कड़ी तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। और अब सवाल ये है कि अगर नवाज शरीफ वतन वापस आकर मुकदमात का सामना करने के लिए तैयार हैं, तो फिर गिरफ्तारी की बातों पर तूफान क्यों बर्पा किया जा रहा है। और पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा क्या सिर्फ पंजाब की हद तक ही महदूद है, या फिर सिंध में भी दूसरी सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड का मौका दिया जाए। इंतखाबात की हतमी तारीख का ऐलान अब तक नहीं हो सका है। अगर किसी वजह से इंतखाबात ताखीर का शिकार हो जाते हैं और इसका ऐलान 21 अक्टूबर से कबल हो जाता है, तो सवाल ये उठता है, क्या फिर भी मियां साहब वापस आ जाएंगे। प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे नज़ीर लगारी साहब मौजूद हैं, सीनियर तजियाकार हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। जुल्फ़िकार बदर साहब हमारे साथ होंगे, और साबिक़ गवर्नर पंजाब मुस्लिम लीग नून से रफ़ीक रंजवाना साहब मौजूद होंगे। तो रफ़ीक रंजवाना साहब से हम, लगारी साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। रफ़ीक रंजवाना साहब से हम जानना चाहेंगे, सबसे पहले तो जो नवाज शरीफ की वापसी की जो तैयारियां हो रही हैं वो कहां तक पहुंची हैं, और नवाज शरीफ के साथ क्या उनके साहिबजादे भी वतन वापस आ रहे हैं। रफ़ीक रंजवाना साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। तो आपसे सवाल यही है कि तैयारियां कहां तक पहुंची हैं, और क्या नवाज शरीफ के साहिबजादे भी उनके साथ वापस आएंगे। दूसरे पार्ट का मैं पहले जवाब देता हूँ कि उनका बेटे आए या ना आए, उनका एक फैमिली काम है, मुझे नहीं पता, ठीक है, कि उनके बेटे आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है जी। और जहां तक उनकी वापसी की बात है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी ने तमाम पूरे पाकिस्तान में और बिलखसूस पंजाब में, और उसके बाद मेरा क्योंकि साउथ पंजाब से ताल्लुक है, तो हम लोगों ने यूनियन काउंसिल के लेवल से हमने उनके इस्तकबाल की तैयारी शुरू कर दी है, ठीक है जी। और हर यूनियन काउंसिल से यूसी लेवल से कम से कम हमें साउथ पंजाब से जो पार्टी की पॉलिसी है उसके मुताबिक कम से कम हमने 200 आदमी लेके जाना है, ठीक है जी। तो तकरीबन एक सूबाई हल्के से 2000 बंदा। दोबारा मैं इसको बड़ा सेफली अगर कैलकुलेट करूं पूरे पाकिस्तान से, फिर उसके बाद बिलखसूस पंजाब से, और मैं अपने साउथ पंजाब की बात करूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी लोग। रंजवाना साहब ये फरमा रहे हैं कि तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं, और लाखों की तादाद में वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लोग आएंगे और मियां नवाज शरीफ को रिसीव किया जाएगा। लगारी साहब आपकी जानिब आऊंगी, क्या कहते हैं, 21 अक्टूबर को वो वापस आ रहे हैं। आज जो एक नई जो हलचल खबरों में मची हुई है, खासतौर पर जो निगरां वजीर दाखिला के स्टेटमेंट को लेके उनकी गिरफ्तारी की जो उन्होंने बात की है कि अगर उन्हें जमानत नहीं मिलती तो उन्हें जहाज से गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और इसके लिए किसी तैयारी की जरूरत नहीं है, क्या कहेंगे लगारी साहब आप। नहीं, वो तो कानूनी रास्ता है ना, अदालतें बेल देती हैं, और अगर अदालतों की तरफ से बेल, पहली बात यह है कि और 2 अदालतें उन्हें मफरूर करार दे चुकी हैं, और एक अदालत की तरफ से सज़ा जो हुई थी वो मुअत्तल कर दी गई थी, और एक सज़ा वो बाकी थी। तो अब इस सूरत हाल में उनकी वापसी के बारे में जो भी हैं, क्या वो कोर्ट को सबमिट करेंगे, क्या वो कोर्ट में आकर पेश होंगे। कोर्ट में सबमिट करने से पहले
کوर्ट وہ خود جاتے ہیں یا ان کو لے جایا جاتا ہے تو پھر ظاہر ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ریاست کیا فیصلہ کرتی ہے. عدالت انہیں کیا کہتی ہے کہ جناب آپ جو ہے وہ حفاظتی بیل ان کو ملتی ہے. حفاظتی بیل کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی اگر پہنچے وہاں پر حفاظتی بیل لے تو اس کو مل جاتی ہے. لیکن یہ مثال بھی موجود ہے کہ کسی کو باہر سے حفاظتی ضمانت دی گئی اور وہ جناب اسحاق ڈار تھے کہ انہیں واپس آتے ہی انہیں گرفتار نہیں کیا گیا اور سیدھا انہیں لے جایا گیا, اور وہ سینیٹر تو پہلے ہی تھے اور میرے خیال میں شاید ان کا دور سینٹ کا اب بھی چل رہا ہے. اور پھر انہوں نے جا کر وزیر خزانہ کا حل اٹھایا اور پتہ نہیں وہ کیسز وغیرہ کیا ہوئے جن میں وہ مفرور بھی تھے اور جن میں وہ ان کے بارے میں ٹرائل بھی ہو رہا تھا. وہ ساری چیزیں اب چونکہ سب کچھ کھل گیا ہے دوبارہ, اب چونکہ وہ سارے کے سارے مقدمات پھر سے کھل گئے ہیں تو اب نہیں معلوم ہے کہ وہ کیا صورتحال اختیار کرتے ہیں. لیکن میاں نواز شریف کی واپسی کے بارے میں کوئی ایسی خلاف قانون بات نہیں کی ہے وزیر داخلہ نے, سرفراز بگٹی صاحب نے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے جو خلاف قانون. اگر بیل نہ ہوئی تو ظاہر ہے جب وہ پہنچیں گے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا. یہ تو سیدھی سی بات ہے نا, چونکہ ایک نہیں دو اس کے لیے مفرور قرار دیا جا چکا ہے عدالتوں کی طرف سے اور ایک کی طرف سے. ٹھیک ہے, قانونی راستہ اپنایا جائے گا, کوئی اس میں نئی بات نہیں ہے. لکاری صاحب ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت پیپلز پارٹی سے ذوالفقار بدر صاحب نے, ان سے بھی ان کا موقف لیں گے. سر بہت شکریہ آپ نے ہمیں اس پروگرام میں جوائن کیا. سر ایک تو نواز شریف کی واپسی اور ایک یہ جو ایک نئی اسٹیٹمنٹ سامنے آ گئی ہے نگراں وزیر داخلہ نے جو کہا ہے کہ اگر نواز شریف واپس آئیں گے اور انہیں عدالتوں کی طرف سے ضمانت نہیں دی جاتی ہے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا اور اس کے لیے کوئی تیاری کی ضرورت نہیں ہے, جس پر نون لیگ خاصی ناراض ہے. ایک تو آپ اس پر کیا اسٹیٹمنٹ دیں گے, اور دوسرا یہ جو آپ کا مطالبہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, خاص طور پہ جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی, آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا. دیکھیں ایک بڑی کلیئر اور سیدھی بات ہے کہ یہ جو بات سرفراز بگٹی صاحب نے کی ہے نا, یہ انہوں نے قانونی بات کی, کاز میاں صاحب از اے اسکانڈر رائٹ ناؤ. تو میاں صاحب کو جب تک گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر کے ان کی جو اشتہاری ہونے کی سزا ہے وہ ختم نہیں ہوگی, ان کا اشتہاری ہونا ختم نہیں کرایا جائے گا, اتنی دیر میاں صاحب باہر پبلک میں نہیں آ سکتے. تو یہ کورٹ کی ریکوائرمنٹ ہے, اور اشتہاری ہونا ایک ہی صورت میں ختم ہو سکتا ہے, جب تک وہ کورٹ میں پیش نہیں ہوں گے اتنی دیر وہ اشتہاری ہی رہیں گے, اور اس کے لیے ان کو سالڈ گراؤنڈز دینی پڑیں گی اپنا اشتہاری ختم کروانے کے لیے جو ان کو سزا ہوئی ہے ایبسکانڈر ہونے کی وجہ سے. دوسرا یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو شروع میں ہی آ جانا چاہیے تھا جب انہوں نے علاج کرایا. اب یہ ان کی پارٹی کا جوائنٹ ڈیسیژن ہے, اس کے اوپر ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں, ہم تو سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کو واپس آنا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو بات ہے وہ صرف یہ بات پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے کہ دیکھیں جب تک الیکشن کا سکیجول اناؤنس نہیں ہوتا اتنی دیر تمام ترقیاتی کام چلتے رہتے ہیں, چاہے وہ سندھ میں ہو یا باقی پاکستان میں ہو. تو یہاں پہ باقی پاکستان میں تو چل رہے ہیں, لیکن سندھ کے اندر سارے جو ترقیاتی کام ہے خاص طور پہ فلڈ افیکٹڈ لوگوں کے حوالے سے ان سب کو بند کرا دیا گیا ہے اور وہ فنڈز روک دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ بات کریں انتخابات کو لے کر جس کی ابھی کوئی تاریخ کا تو خیر اعلان نہیں ہوا ہے, یہ کہیے گا تیاریاں کیسی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی انتخابات کو لے کر خاص طور پر, اور تحفظات کیا ہیں آپ لوگوں کے؟ دیکھیں ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی سارا معاملہ ہو رہا ہے, بلاول بھٹو زرداری صاحب اکیلے ہی لیڈر ہیں جو کہ انتخابات کی تاریخ کا مطالبہ کر رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی بھی یہی سمجھتی ہے کہ یہ جو الیکشن کا اناؤنس کیا ہے جنوری کے آخری ہفتے میں, یہ اچھا ہو کہ الیکشن کمیشن اس کے اوپر پراپر ایک فکس ڈیٹ دے اور الیکشن کا سکیجول اناؤنس کرے, اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ باقی چیزیں دیکھی جائیں گی. اب اس ساری معاملے کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اپنی تیاری شروع کر دی ہے, جو پارلیمانی بورڈ ہیں وہ بن گئے ہیں, جو لوگوں کو ٹکٹ دینی ہے اس کے اوپر تیاری شروع ہو گئی ہے. پروسیس ہے گوئنگ ٹورڈز دا الیکشن کہ کینڈیڈیٹس کو شارٹ لسٹ کیا جائے اور پھر ٹکٹس ایوارڈ کی جائے, اس کے اوپر پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی طرف سے جو ہے وہ انسٹرکشن مل گئی ہیں اور سیکرٹری جنرل نے کمیٹیز بنا دی ہیں اور اس کے اوپر کام شروع ہے.
اور وہ بورڈ میٹنگز شروع کر دے گا اور تمام جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں یا سٹی پریزیڈنٹ ہے، ڈویژنل پریزیڈنٹ ہیں یا پروونشل پریزیڈنٹ ہیں، ان کو ہدایات دے دی گئی ہیں کہ آپ کے جو بیسٹ کینڈیڈیٹس ہیں ان کو شارٹ لسٹ کر کے آپ ہمیں نام پرپوز کریں، تو وہ بورڈ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرے گا۔ تو ہمارا تو ہوم ورک جب پیچھے بھی 14 مئی کے حوالے سے تھا تو پیپلز پارٹی نے پنجاب اور کے پی میں بھی الیکشن کے حوالے سے اپنے کینڈیڈیٹس کو ٹکٹس اوارڈ کر دی تھی، اور یہاں پہ پیپلز پارٹی نے ہوم ورک شروع کر دیا ہے، اور اب پیپلز پارٹی صرف یہی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کی جائے، جس سے یہ جو ملک کے اندر ایک کیوس، ایمبیگوٹی اور ایک فرسٹریشن ہے لوگوں کے بیچ میں، ایک کیوس ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا، اس کو اناؤنس کرنے سے ساتھ الیکشن کا اسکیجول اناؤنس کر دیا جائے تاکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز گراؤنڈ پہ جا کے اپنا الیکشن کمپین سٹارٹ کریں اور ملک کے اندر ایک الیکشن کی طرف ملک جائے اور جمہوری جو نظام ہے اس کو چلنے دیا جائے۔ ٹھیک ہے سر، ساتھ رہیے گا۔ رفیق رنجوانہ صاحب سے میں سوال کروں گی، جاننا ہی چاہوں گی سر، یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے مسلسل نون لیگ کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کیا کہیں گے کہ کل کے جو حلیف تھے وہ آج کے حریف بن چکے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلا جو آپ حلیف کی بات کر رہے ہیں اس وقت یہ ہے کہ اتحادی مخلوط حکومت، مگر بدقسمتی سے مخلوط حکومت ساروں کی تھی، 13 جماعتیں تھیں، ان کی وزارتیں تھی، سب کچھ تھا۔ پیپلز پارٹی کے پاس بڑی اہم وزارتیں بھی تھی، صرف وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب تھے، تو اس کی ناکامی اور اس کی ساری چیزیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی والے نون لیگ میں کھاتے میں ڈالتے ہیں، اور کامیابی ہے اپنے کھاتے میں ڈالتے ہیں، خارجہ پالیسی ہے جو کچھ بھی ہے۔ بہرحال وہ ایک گزری ہوئی بات ہے۔ پیپلز پارٹی نے پنجاب میں اپنی جگہ بنانے کی کوشش کی۔ ٹھیک ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ خاصی کانفیڈنٹ ہے میاں نواز شریف کی واپسی کو لے کے کہ اگر میاں نواز شریف واپس آئیں گے تو جو انتخابات کی جو کیمپین ہے اور جو ان کا ووٹ بینک ہے وہ فعال ہو جائے گا، مگر اگر کسی وجہ سے انتخابات کی جو تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ ابھی تک تو کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہوئی، اور اگر تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں انتخابات، تو کیا حکمت عملی ہوگی پاکستان مسلم لیگ نون کی؟ تاخیر نہیں ہوتی جناب، جتنی جلدی انتخاب ہوں گے ملک کے لیے بڑا ضروری ہے، غیر یقینی صورتحال ختم ہونی چاہیے، چاہے کوئی پارٹی بھی برسر اقتدار آئے۔ ٹھیک ہے، آپ کے خیال میں تاخیر نہیں ہوگی، الیکشن اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ لغاری صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح سے رفیق رنجوانہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات اپنے وقت پر ہی ہوں گے، کوئی تاخیر نہیں ہوگی، اور میاں نواز شریف کی واپسی کو لے کر بھی تیاریاں جاری ہیں۔ ہاں، تو اب آپشن کوئی نہیں ہے آپ کے پاس، کیا کریں گے؟ دوسری بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر ایک آئین موجود ہے اور آئین کے بہت سے تقاضے ہیں۔ آپ الیکشن کے آئین کے تحت الیکشن کو کیا غیر معینہ مدت کے لیے وہ جو یہ تعبیر و تشریح کی جا رہی ہے کہ یہی نہیں لکھا ہے کہ اگر نہ ہوں 90 دن کے اندر تو پھر کیا ہوگا، تو جب 90 دن کے اندر لکھا ہے تو یہی ہے لکھا ہوا ہے نا، تو آپ نے 90 دن کے اندر نہیں کرایا تو آپ اس کیا لامحدود مدت کے لیے ملتوی کر دیں گے؟ یہ نہیں کر سکتے ہیں، اور ایسا ہوگا بھی نہیں۔ الیکشن ہوں گے، اور الیکشن کے لیے ایک ٹینٹیٹیو شیڈول جو ہے وہ اب تک سامنے آ چکا ہے کہ جنوری سے کم از کم ہم یہ تو سمجھیں گے 31 جنوری سے پہلے وہ الیکشن ہو جائیں گے، اور الیکشن کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے، اور اس کے لیے سارا کچھ ضروری ہے۔ تمام سیاسی پارٹیوں کو اس کا اسپیس ملنا چاہیے، تمام سیاسی پارٹیوں کو کام کرنے کا موقع ملنا چاہیے، اور اس کے علاوہ ظاہر ہے بہت سی پارٹیوں پر مقدمات ہیں، بہت سی پارٹیوں کے رہنماؤں کے خلاف بہت سے کیسز کھلے ہوئے ہیں، وہ بھی چلتے رہیں گے ساتھ میں، اور یہ سب کچھ بھی ہوتا رہے گا۔ لیکن ایک بات آپ یہ ضرور دیکھیں کہ ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے کہ یہ احتساب کا عمل جو ہے یہ ہمیشہ سے مشکوک رہا ہے، اور احتساب کا عمل صرف سیاسی مینجمنٹ کے لیے، سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے، کبھی بھی وہ ایک مؤثر احتساب کا نظام نہیں رہا ہے، اور وہ ایک کراس دا بورڈ نہیں رہا ہے۔ پاکستان کے صرف ایک ادارے یعنی پارلیمنٹ کے احتساب کے لیے، یا پارلیمنٹ سے وابستہ لوگوں کے لیے، یا ایگزیکٹو سے وابستہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ احتساب ہوتا ہے۔ باقی جو لوگ ہوتے ہیں سروسز بھی کہتے ہیں کہ جناب ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے، اور قابل احترام عدلیہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی واسطہ نہیں، ہمارا اپنا نظام ہے۔ تو اپنا نظام بھی اگر فنکشنل ہو تو پتہ چلے کہ کس طرح سے فنکشن ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور لیکن احتساب اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، سب کا ہونا چاہیے، اور مجرم اگر کوئی ہیں سیاست دان تو اسی طرح سے دوسرے شعبوں میں بھی
बड़े बड़े लोग पड़े हुए हैं जिन्होंने मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया, उसका भी एहसास होना चाहिए। और इलेक्शन भी लाजमी है, वो भी चलने चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि हम सियासी इंजीनियरिंग करे के नाम पर जो है वो एहसाब के नाम पर सियासी इंजीनियरिंग करें और कहें कि जनाब अच्छा उसको रोक लेते हैं, इसको आने देते हैं। जी, ये बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर मुल्क की सलामती का सवाल हो, कोई सलामती के लिए मसला पैदा कर रहा हो, तो फिर आप उसको अपने तरीके से डील करें। ठीक है, जिस तरह जुल्फ़िकार बदर साहब ये फरमा रहे थे कि जो इस वक्त सिचुएशन है हमारे मुल्क में, एक अफरा तफरी की जो सूरत हाल है, वो देखते हुए हमें इलेक्शन वक्त पर ही कराना होंगे। जुल्फ़िकार बदर साहब, आपने बताया कि तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं, तो ये तैयारियां सिर्फ सिंध की हद तक ही हैं या पंजाब में भी आप कोई अपना वोट बैंक बना सकेंगे? पूरे मुल्क में ये तैयारियां जारी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वोट बैंक बनाना है। पीपल्स पार्टी का वोट बैंक है। पीपल्स पार्टी ने अपना जो मैनिफेस्टो है उसको और सिंध के अंदर जो कारकर्दगी है उसकी बेस के ऊपर पीपल्स पार्टी ने अवामुन नास के साथ राब्ता करना है। और पीपल्स पार्टी तंजीमों को ये चेयरमैन की तरफ से हिदायत चली गई हैं कि आप लोगों के साथ ग्रास रूट पे कनेक्टिविटी करें जी, ताकि ज्यादा से ज्यादा पार्टी की तंजीमों के हवाले से कारकर्दगी की जो है मुतासर रही है और जिसकी वजह से वोट दिलवाने में कासिर रहे हैं, जिसकी वजह से लोग जो है वो वोट नहीं डाल सके और पीपल्स पार्टी का वोटर का जो नंबर ऑफ वोटर्स हैं वो कम दिखाई दिए। अदरवाइज हर दूसरे तीसरे घर में पीपल्स पार्टी तो मौजूद है, लेकिन उसमें उनके साथ हमारी कनेक्टिविटी होनी चाहिए जो तंजीमों की होती है, तो वो उसके ऊपर अब हम फोकस कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह बेहतर कारकर्दगी होगी बाकी पाकिस्तान में भी पीपल्स पार्टी की और एक बेहतर नतीजा आएगा। पीपल्स पार्टी अच्छा कम बैक करेगी। ठीक है, आपके ख्याल में कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छा कमबैक करेगी। रफीक रंजवाना साहब, आपकी जानिब आऊंगी। सवाल मेरा यह है कि अगर नवाज शरीफ वापस आते हैं और उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाते हैं, जिस तरह से वजीर दाखिला ने कहा है कि अगर उन्हें जमानत नहीं मिली तो उन्हें जहाज से ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा, तो फिर क्या स्ट्रैटेजी होगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की? तो देखिए जी, कानून ने अपना रास्ता लेना, वो मेरा ख्याल है अपनी हिफाजती जमानत की दरख्वास्त देंगे। अगर अदालत उनको कोई रिलीफ करार कर देती है तो ठीक है। गिरफ्तारी मियां नवाज शरीफ के लिए कोई नई बात है। उनको जहाज में हथकड़ी लगा के और जहाज उल्टे हाथों से जहाज की सीट के साथ बांधा गया था। उनको क्या क्या कुछ नहीं किया, लांडी जेल, लडियाला जेल, और फिर अपनी बीवी को बिस्तर मर्ग पे छोड़ के और अपनी बेटी के साथ पाकिस्तान आके खुद गिरफ्तारी दी, तो ऐसी कोई बात नहीं है गिरफ्तारी। और दूसरी बात ये है कि सियासी लीडरों के लिए गिरफ्तारी जो है ना, वो उससे कोई नहीं घबराता। ठीक है, रफीक रंजवाना साहब ये कहते हैं कि नवाज शरीफ के लिए गिरफ्तारी कोई बड़ी चीज नहीं है। लगारी साहब, लास्ट क्या कमेंट करेंगे आप? नहीं, मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ पहले भी गिरफ्तार हुए, अब भी गिरफ्तार हुए। इत्तेफाक ये है कि दोनों बार ऐसा हुआ कि उन्होंने ऐसा अरेंजमेंट किया कि पहली बार भी वो जेल से बैरून मुल्क चले गए और दूसरी बार भी जेल से बैरून मुल्क चले गए। और पहली बार भी उन्हें ये फैसिलिटी मुहैया की गई कि टाइम बार एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट ने सुनी और उनको ब्री किया गया। अब भी टाइम बार तो यूं नहीं हुआ है, क्योंकि वो अपीलें मौजूद हैं कोर्ट के अंदर। अगर उनको रिलीफ मिलता है तो ये एक बड़ी बात होगी। बिल्कुल, ये एक बड़ी बात होगी। नज़ीर लगारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जुल्फ़िकार बदर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद थे और मुस्लिम लीग नून से रफीक रंजवाना साहब आप मौजूद थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और दीगर इश्यूज पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम आज की ताज़ा खबर में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। अब हम बात करेंगे आज कोर्ट न्यूज़ में, यानी कोर्ट न्यूज़ हमारे सेगमेंट में हम जो केसेस आज हुए, ख़ासतौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो साइफर केस की जो आइंदा समाअत ओपन कोर्ट में करने का फैसला किया गया है। इसके अलावा चेयरमैन PTI को अटक जेल में कैद रखने का जो नोटिफिकेशन है वो कलअदम करार दे दिया गया है और चेयरमैन PTI जो ये कहते हैं कि अब वो इस जेल में एडजस्ट हो चुके हैं और उन्हें यहाँ से मूव ना किया जाए। एहतशाम कियानी हमारे साथ मौजूद हैं और इन केसेस पर वो रोशनी डालेंगे और हमें बताएंगे कि आज की अदालती कार्रवाई क्या रही है। एहतशाम, बताइएगा।
देखिए चेयरमैन पीटीआई की दो दरखास्तों पर, एक पर आज समाअत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और दूसरी दरखास्त पर जो महफूज फैसला था वो तहरीरी फैसला आज जारी किया गया है। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की जमानत की दरखास्त है जिस पर अदालत ने फैसला महफूज किया था कि इस केस की इन कैमरा प्रोसीडिंग होगी या ओपन कोर्ट में होगी। चूंकि प्रोसिक्यूशन ने ये इस्तदा की थी कि ये समाअत जो है इसको इन कैमरा कर दिया जाए, क्योंकि ट्रायल कोर्ट में भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो मुकदमात हैं उनकी समाअत इन कैमरा हुई थी। इसी मौक़िफ़ पर चेयरमैन पीटीआई के वकील ने भी इससे इत्तफाक किया। उन्होंने कहा कि अगर अदालत इस केस की समाअत के दौरान गैर मुतल्लका लोगों को बाहर भेजना चाहती है तो भेज दे। अदालत ने फैसला महफूज किया था कि रिकॉर्ड देखकर यह फैसला किया जाएगा कि समाअत इन कैमरा होनी है या ओपन कोर्ट में। अब उस तहरीरी हुक्मनामे में यह लिखा गया है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 14 में ये मौजूद है कि समाअत जो है उसको इन कैमरा किया जा सकता है, लेकिन प्रोसिक्यूशन अगर चाहती है कि समाअत इन कैमरा हो तो वो इस हवाले से बाकायदा दरखास्त दे सकते हैं, फिर उस दरखास्त पर अदालत फैसला करेगी। तो अब आइंदा समाअत जो कि अब 2 अक्टूबर को मुकर्रर की गई है, उससे पहले FIA की जानिब से ऐसी दरखास्त आने का भी इम्कान है, क्योंकि उन्होंने कोर्ट की हियरिंग के दौरान ये इस्तदा की थी कि इसे इन कैमरा डिक्लेयर कर दिया जाए। अदालत ने अब 2 अक्टूबर की तारीख रखी है। चेयरमैन पीटीआई के वकील जो हैं वो इस्तदा कर रहे थे कि उन्हें जल्दी सुन लिया जाए। जो समाअत हुई उस पर भी उन्होंने कहा कि फिर मैं अपने आप को कल के लिए पाबंद समझूं, यानी कल दोबारा समाअत होगी, लेकिन अब ये 4-5 दिन के डिफरेंस से समाअत हो पाएगी। दूसरा, जो चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में कैद रखा गया था उसके खिलाफ उनको कैद करने के बाद ही ये दरखास्त दायर हुई थी, लेकिन उसके साथ ही वक्त के साथ ये डायनामिक्स चेंज हो गए, क्योंकि उन्हें तोशाखाना केस में सजा सुनाई गई थी जिसके बाद अटक जेल में रखा गया। तो उनके वकील ने बाद में ये अदालत से इस्तदा की कि अब तो उस केस में चेयरमैन पीटीआई की सजा मुअत्तल हो चुकी है और वो साइफर केस में अंडर ट्रायल प्रिजनर हैं। तो अंडर ट्रायल प्रिजनर्स जो इस्लामाबाद के होते हैं उनको तो अडयाला जेल में ही रखा जा सकता है। अदालत ने इस बात को तस्लीम किया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि इस्लामाबाद के कैदियों को अडयाला जेल में रखा जाता है जो अंडर ट्रायल प्रिजनर होते हैं। अदालत ने साथ ये भी कहा कि कल आप अगर रहीम यार खान मुंतकिल कर दें उन्हें तो फिर क्या ट्रायल वहां से चलाएंगे, क्योंकि अभी तक ट्रायल जो है वो अटक जेल में हो रहा है। तो अब अदालत ने ये फैसला जारी किया है और चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में रखने का जो नोटिफिकेशन था, जो ऑर्डर था, उसे कलअदम करार देते हुए उन्हें रावलपिंडी की अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म दिया गया है। और साथ ही वकला ये बार बार इस्तदा कर रहे थे कि चेयरमैन पीटीआई को वो क्लास दी जाए जिसके वो जेल में हकदार हैं। तो प्रोसिक्यूशन ने यह बताया कि जेल में A और B क्लासेस जो हैं वो ख़त्म कर दी गई हैं, अब सिर्फ बैटर और नॉर्मल क्लासेस हैं। तो अदालत ने अब ये हुक्म दिया है कि उनको बैटल क्लास, चूँकि वो उसके हकदार हैं, वो साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं और एक पढ़ा लिखा आदमी होते हुए भी वो उन तमाम क्राइटेरियाज पे पूरा उतरते हैं, तो उन्हें बैटल क्लास दी जाए और उसमें तमाम तर फैसिलिटीज़ जो जिसके वो एंटाइटल्ड हैं वो उन्हें फराहम की जाए। ये भी इस्तदा थी कि चेयरमैन पीटीआई को एक्सरसाइज का जो मशीनें हैं वो उन्हें फराहम की जाएं। तो उस पर अदालत ने कहा कि उस पर हम कोई ऑर्डर पास नहीं करेंगे, बल्कि जो सुप्रिटेंडेंट जेल हैं उनको इस हवाले से दरखास्त दी जाती है और वो जेल मैनुअल के मुताबिक इस बात को तय करेंगे कि क्या क्या चीज़ें उन्हें मज़ीद फराहम की जानी हैं। तो ये आज की दोनों समातें थीं। ठीक है एहतशाम, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीली ये हमें बताया कि आज क्या हेयरिंग रही। अब हम बात करेंगे पंजाब में पेश आने वाले दिलखराश वाक़े की, जिसके बायस मुतअद्दिद अफराद की बसारत मुतासर हो चुकी है और पंजाब में आशोब चश्म के मरीजों की बिनाई मुतासर होने के वाक़यात की तहकीकात अभी जारी है। और इस हवाले से हुकूमत ने नई 10 रुकनी तहकीकाती कमेटी भी बना दी है जो कि 7 रोज़ में रिपोर्ट पेश करेगी और मार्केट तक रसाई में खामियों पर भी एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी। इसके साथ साथ ड्रैप में भी मुल्कगीर क्रैकडाउन का फैसला कर लिया गया है। नेशनल टास्क फोर्स को अहम टारगेट दे दिया गया है। ड्रैप ये कहता है कि वेस्टर्न के इस्तेमाल से बिनाई ज़ायल होने के केसेस रिपोर्ट हुए हैं और वेस्टर्न इंजेक्शन ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी से रजिस्टर्ड शुदा है, मगर इंजेक्शन बड़ी आंत के कैंसर में इस्तेमाल
मंजूर शुदा है और अमराज़ चश्म में इस्तेमाल गैर कानूनी है। डॉक्टर्स अमराज़ चश्म में वेस्टर्न इस्तेमाल कराने से गुरेज करते हैं। ये बीमारी जो आशुब चश्म पिछले कई रोज़ से हम देख रहे थे कि ये कई लोगों के साथ हो रहा था और ख़ास डायबिटिक पेशेंट हैं उनके लिए ये इंजेक्शन इस्तेमाल होता है। डॉक्टर जमाल नासिर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे हम जानेंगे कि अब तक जो तहकीकात हुई हैं उसमें क्या पेशरफ्त हुई है, क्या बातें सामने आई हैं। कहा तो यही जा रहा है कि ये जो इंजेक्शन है वो एक्सपायर्ड नहीं है, लेकिन उसके बावजूद इससे लोग मुतासिर हुए हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपसे जानना चाहूँगी जो तहकीकात हुई है अब तक उसमें क्या बातें सामने आई हैं? देखिए, पहली बात तो ये सामने आई है कि इस टीके का ज़ाती तौर पे टीके का कोई रिएक्शन नहीं हुआ। यानी कि अगर आप समझे ना कि टीके के जो साइड इफेक्ट होते हैं वो टीके का साइड इफेक्ट कोई नहीं हुआ। सॉरी अच्छा, टीके का ज़ाती तौर पे कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ, बल्कि ये टीका जो था सिर्फ ये हुआ है कि या तो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान में या ये जैसे स्विट्जरलैंड से यहाँ तक आया है कहीं ना कहीं स्टोरेज प्रॉब्लम हुई है। और लेकिन ज्यादा चांस ये कि जब इस टीके को छोटी सिरिंजों में तब्दील किया गया वहाँ कोई कंटेमिनेशन हुई है जिसकी वजह से। लेकिन हमने इसके ऊपर ये किया है कि एक और आज बड़ी हाई लेवल की कमेटी बनाई है जो ये तहकीकात करेगी। अव्वल तो इस टीके को फिलहाल हमने हर जगह से बैन कर दिया, इवन शौकत खानम में भी इसके इस्तेमाल पे पाबंदी लगा दी है। ठीक है सर, हम देख रहे हैं जिस तरह आप भी फरमा रहे हैं कि पाबंदी तो इसके इस्तेमाल में लगा दी गई है। सप्लायर्स भी हमने देखा कि अरेस्ट किए गए हैं और एक कमेटी भी बनाई गई है। तो हमने माजी में देखा है कि जब इस किस्म के वाक़यात होते हैं तो कई कमेटियां बनती हैं और इब्तिदा में तो बड़े ज़ोरों शोर से तहकीकात भी होती है, लेकिन कुछ वक्त के बाद हम देखते हैं कि वो इश्यूज़ जो हैं वो ठप हो जाते हैं और वो कमेटियां इस तरह से रिपोर्ट नहीं पेश कर पाती। तो क्या इस इशू को भी हम इसी तरह से देखें या वाक़यतन इसमें कोई रिजल्ट सामने आएगा और जो मुल्ज़मान हैं उनके लिए कोई सजाएं होंगी? कुछ है इस तरह की बातें? कर दूं कि जो डिस्ट्रीब्यूटर है ना उसको हमने बिल्कुल गिरफ्तार नहीं किया। वो सरकारी और ऑफिशियल तौर पे एक तर्जुमान था उनका रॉश कंपनी का। ये जरूर है कि हमने उसके वहां से टीके 110 उठा लिए हैं और उनको टेस्ट के लिए भेज दिया है। और जहां तक आपकी बात ये है कि ये हम जो ना जीरो टॉलरेंस से काम कर रहे हैं, ये वो वाली इंक्वायरी नहीं होगी। बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि पहले जब इंक्वायरी होती थी हमसे पहले वो पता चलता था कहाँ गई। इसीलिए हमने आज कल तक हम इंशाल्लाह जो हमारी इनिशियल इंक्वायरी की रिपोर्ट थी जो बनी थी कितने इन्फेक्शन क्या कुछ हुआ वो कल इंशाल्लाह हम बता देंगे। और दूसरी कमेटी अब ये कर रही है कि ये टीका क्योंकि गरीबों का टीका है, ये ऐसी बात एक ध्यान में रखिएगा कि अगर ये टीका हम बंद कर देंगे तो वो बहुत सारे लोग जिनको शुगर की वजह से ब्लाइंडनेस, जो कि पहले ब्लाइंडनेस में बहुत ज्यादा पहले ही बहुत हुई हुई है, तो उसकी तादाद में बहुत ज्यादा इजाफा हो जाएगा। और ये कंपनी एक आम कंपनी नहीं है, जबकि इसके मुकाबले में अगर हम किसी और कंपनी के टीके लगाएं, क्योंकि जब एक 28,000 का टीका लेते हैं तो इससे 80 टीके लोगों को फायदा हो सकता है, जबकि अगर हम उसका टीका खरीदेंगे 40,000 का तो 28 बंदों के 80 बंदों के तकरीबन 32 लाख बनते हैं। हमने ये भी मद्देनजर रखना है कि गरीब को नहीं मारना इस सारी गेम में। हमने एक कमेटी बनाई है जो एक तो पहले 2 हफ्ते तक तो इस टीके का इस्तेमाल जब तक हमारी फाइनल रिपोर्टें नहीं आ जाती हम इसको इस्तेमाल आंखों के हवाले से बंद करने पे हमने पाबंदी लगाई है। जब ये आ जाएगा तो हमने डॉक्टरों की कमेटी बनाई है टॉप के लेवल की, जिसमें और डिपार्टमेंट के लोग हैं, जिसमें हम एक SOP तैयार करेंगे। हेल्थ कमीशन इसको रेगुलेट करेगा, हर बंदा इसको बेच नहीं सकेगा, हर बंदा इसको जो है वो कन्वर्ट नहीं कर सकेगा। और इसको हम एक डैशबोर्ड बना दिया है जहाँ हर डैशबोर्ड के ऊपर एक एक टीके को मॉनिटर किया जाएगा। और अगर उसके अलावा डैशबोर्ड के हट के किसी ने इस्तेमाल किया तो हम जीरो टॉलरेंस के साथ मुस्तकबिल में उसको फेस करेंगे। लेकिन ये बातें उस वक्त होंगी जब हम टीके को क्लियर करेंगे, अभी हमने टीके को क्लियर नहीं किया 2 हफ्ते के लिए। ठीक, अच्छा सर, जो लोग मुतासिर हो गए हैं अब इससे, जो मिनाई से महरूम हो गए हैं, उनके लिए क्या किया जा रहा है कि अब उन्हें किस तरह से फैसिलिटेट किया जाएगा? उनकी सर्जरीज को लेकर क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं? ये जहन में बना लें कि सबकी बिनाई नहीं गई जी, ये इन्फेक्शन हुई है। और इसमें 3 बातें हैं कि एक तो इन्फेक्शन जो शुरू में आ गए जल्दी लोग उनको तो बहुत अच्छे रिजल्ट आ गए हैं, जो थोड़े दरमियान में आएंगे जाहिर है वो और है, लेकिन जो बहुत ज्यादा इन्फेक्शन वाले हैं उनमें ब्लाइंडनेस का मसला आएगा। लेकिन उनमें भी अभी हम
جو ہے اس وقت 8 مریض جو ہیں ہمارے پاس ہاسپٹل میں ہیں، 3 نشتر ہاسپٹل میں ہیں اور زیادہ تر لوگ ریکور کر گئے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ سارے کے ساروں کو بلائنڈنس ہو گئی ہے. اور ایک اور جو اس میں اچھی بات تھی کہ یہ ایک آنکھ میں ٹیکہ لگا ہے کہ اگر اللہ نہ کرے کسی کی بلائنڈنس ہو بھی جاتی ہے، اللہ نہ کرے تو اس کی دوسری آنکھ کام کرتی رہے گی اور وہ مکمل طور پہ بلائنڈ نہیں ہوگا. اس لیے یہ ذہن میں رکھیں کہ ابھی ہم یہ کہہ دیں کہ جو 68 ہمارے پیشنٹ ہیں سب بلائنڈ ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہے. یہ جب علاج مکمل ہو جائے گا ایگزیکٹ فگر تب پتہ چلے گی کہ کتنے لوگوں کی بینائی گئی ہے اور کتنوں کو ہم نے بچا لیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو وبا آج کل عام ہوئی ہے آشوب چشم کی، اس کے کتنے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اب تک؟ 3 لاکھ کے قریب جنوری سے اب تک ہو گئے. یہ ہر سال ہوتے ہیں. اس دفعہ یہ ہے کہ فگر زیادہ ہے اور فگر زیادہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس دفعہ ایک تو ہیومیڈیٹی بہت زیادہ ہوئی، بارشیں ہوئیں اور ان دونوں فیکٹر کو ملا کے نا یہ بڑا فیکٹر تھا جس میں ویدر جو نا اس نے، کیونکہ یہ وائرس جو ہے وہ ٹھنڈ میں ختم ہو جاتا ہے، ایڈینو وائرس جو آشوب چشم والا ہے. تو اس لیے یہ تعداد میں ڈیفینیٹلی، لیکن ایک اچھی بات یہ کہ یہ خطرناک وائرس نہیں ہے. جیسے یہ پروجیکٹ کیا جاتا ہے نا کہ یہ ایک خطرناک وائرس ہے اور اس سے آنکھوں میں اندھا پن ہے، اللہ کا شکر ہے اس سے اندھا پن ہونے میں لاکھوں مریضوں میں شاید ایک آدھ ہوتا ہو کیونکہ بنیادی طور پہ یہ جو آنکھوں کی سفید جھلی ہے، کنجکٹیوا ہے جسے بولتے ہیں، یہ اس کی بیماری ہے اور اس کی بیماری اور یہ سیلف لمیٹنگ ہے، یعنی کہ یہ ہفتے 10 دن کے اندر خود ہی ٹھیک ہو جاتی ہے، کسی دوائی کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن اگر بہت زیادہ آنکھیں سوج رہی ہیں، اگر تکلیف ہے، آنسو زیادہ آ رہے ہیں، پین ہے، تو ان ساری صورتحال میں پھر ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے. پھر ڈاکٹر بتائے گا کہ کون سی دوائی دینی ہے یا کون سے ڈراپس دینے ہیں یا کون سے نہیں دینے. لیکن اس کا آسان کام یہ ہے کہ کوشش کریں جس کو ہو جائے اس کو اینک پہنائیں، کوشش کریں جس بچے کو احتیاط برتنا ضروری ہے اس کے لیے. اور جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ 1 ہفتے کے اندر اندر یہ ٹھیک ہو جائے. بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں وقت دیا. اور اب ہم کچھ بات کر لیتے ہیں کھیل کے میدان سے بھی. تو بالآخر ورلڈ کپ کے لیے پاکستانی اسکواڈ کو بھارتی ویزے جاری کر دیے گئے اور پاکستانی شائقین کرکٹ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کو بھارتی ویزوں کے اجرا کا معاملہ اب حل ہو چکا ہے اور بھارتی حکومت کی جانب سے این او سی کے اجرا میں تاخیر کی وجہ سے پاکستانی ٹیم کی ورلڈ کپ کے لیے روانگی غیر یقینی صورتحال کا شکار تھی، جس پر پی سی بی نے آئی سی سی کو خط بھی لکھا تھا اور پاکستان میں کرکٹ کے مداح بھی غیر یقینی کسی کیفیت کا شکار ہو گئے تھے اور بے حد غصہ بھی تھا ان میں. اب بروز بدھ گرین شرٹس کرکٹ کے عالمی مقابلے میں شرکت کے لیے بھارت روانہ ہو جائے گی. آج بابر اعظم نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی. انہوں نے جو ایشیا کپ میں جو غلطیاں ہوئیں وہ نہ دہرانے کا عزم بھی دہرایا ہے. نسیم راجپوت اسپورٹس اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. آج بابر اعظم نے یہ پریس کانفرنس کی، اس پہ بات کریں گے. پہلے یہ جو ویزا لیٹ ہوا بھارت کی طرف سے اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے ہم ایکسپیکٹ تو یہی کر رہے ہیں، یہ ورلڈ کپ انڈیا میں ہو رہا ہے اور نریندر مودی صاحب کی حکومت ہے، امت شاہ صاحب کے صاحبزادے جے شاہ صاحب کرکٹ بورڈ کے کرتا دھرتا ہیں، تو اس طرح کی چیزیں ہم ایکسپیکٹ کریں گے. لیکن کبھی کبھی کچھ چیزوں سے ہمیں فائدہ ہو جاتا ہے. اگر یہ ویزے اگر لیٹ ہوئے ہیں، پاکستان کرکٹ ٹیم آج جب روانہ ہو رہی ہے، یا پاکستان کرکٹ بورڈ کو اور پلیئرز کو جو ایک ڈیڈ لاک چل رہی تھی ان کے درمیان کے کریں گے یا نہیں کریں گے، ٹائم مل گیا ہے اور میری اطلاعات کے مطابق شاید یہ معاملہ سیٹل ہونے کے خاصا قریب ہے. دیکھیں پچھلے 4 مہینے سے پاکستانی پلیئرز کو ادائیگی نہیں ہوئی اور اگر پاکستانی کرکٹ ٹیم کی میں بات کر لیتا ہوں تو پاکستان کرکٹ ٹیم آج شب روانہ ہو رہی ہے. پاکستان کرکٹ ٹیم آج شب روانہ ہو جائے گی براستہ دبئی، حیدرآباد، دکن کے لیے. لیکن جو امپورٹنٹ چیز دکھائی دے رہی ہے یہاں پر وہ یہ کہ اگر یہ 2 دن ڈیلے ہوا بیکاز آف بی سی سی آئی یا پاکستان کرکٹ بورڈ کو آئی سی سی کو لکھنا پڑا، لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ پاکستانی پلیئرز اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو ہو سکتا ہے. اگر وہ جو ڈیڈ لاک پچھلے 4 مہینے سے چل رہا ہے پلیئرز اور کرکٹ بورڈ کے درمیان سینٹرل کانٹریکٹ پہ کھلاڑی ہے، کیونکہ کھلاڑی ابھی تک معاملات جو ہے جو ان کی بات چیت چل رہی ہے وہ کسی ایک مقام پر نہیں پہنچ پائی ہے. یہ وقت مل گیا ہے، اس کو حل کر لیتے تو اس کا بہت فائدہ پاکستان کرکٹ کو ہوگا، پاکستان کرکٹ ٹیم کو ہوگا، جس کا مورال آلریڈی اگر میں ایشیا کپ دیکھتا ہوں تو وہاں پر خاص ڈاؤن ہوا ہے.
تو ہم اپنی ٹیم کا مورائل بڑھانا ہے. میں سلیکشن پہ تو بات نہیں کر رہا, ہماری ٹیم کی پرفارمنس کیا ہوگی حال اس پہ بات نہیں کر رہا, لیکن کہیں نہ کہیں ہماری ٹیم کے مورائل کے لیے فائدہ مند ہوگا. جی اچھا, آج جو بابر اعظم نے پریس کانفرنس کی اور ایشیا کپ میں جو غلطیاں کی گئیں اور انہوں نے کہا کہ جی اب ان غلطیوں کو نہیں دہرایا جائے گا, اور 2 میچز انہوں نے کہا کہ ایسے تھے جن میں غلطیاں کی گئی تھیں, فیلڈنگ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, تو اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ اور نسیم شاہ کی کمی کو بھی انہوں نے کہا خاصا محسوس کیا جائے گا. بالکل, نسیم شاہ کی کمی تو بہت ہی محسوس کی جائے گی, کیونکہ اگر میں پاکستانی لاٹ میں اس وقت دیکھ لیتا ہوں تو سب سے اچھی بالنگ میں ریسنٹ پاس میں ہمارے تینوں فاسٹ بالرز بہت اچھے, لیکن نسیم شاہ ان تینوں میں زیادہ بہتر دکھائی دیے. شاہین کا جو امپیکٹ نئی بال کا تھا انشاءاللہ وہ ہمیں فائدہ بہت پہنچائے گا, اور اب اس کی ضرورت بڑھ گئی ہے. حارث رؤوف کے ایگریشن کی ضرورت بڑھ گئی ہے کیونکہ نسیم شاہ اویلیبل نہیں ہے. یہ انہوں نے صحیح بات کہی کہ یہ کمی, لیکن دیکھیں وقار یونس انفٹ ہو گئے تھے 1992 ورلڈ کپ سے پہلے, اور اس وقت وہ اپنی پیک پر تھے, لیکن پاکستان کرکٹ ٹیم نے مقابلہ کیا تھا اور ہم چیمپئن بن کے آئے تھے, جو اب تک ہم نے واحد ورلڈ کپ جیتا ہے. نکال دیں مائنڈ سے اب نسیم شاہ جو ہماری کوتاہیوں یا غلطیوں کی وجہ سے انفٹ ہو گئے, ہم انہیں مسلسل کرکٹ کھلاتے رہے, فوکس کرنا اویلیبل ہے اور ہم نے انہی کے ساتھ جا کے بہتر مقابلہ کرنا ہے. دوسری آپ نے بابر اعظم کی بات کہی, دیکھیں بابر اعظم کا مورائل ڈاؤن ہوگا, اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کئی ایسے پلیئرز تھے کہ جن کو 10 موقع دیے گئے, اب میں فی الحال نام نہیں لینا چاہتا, اب ساری قوم جانتی ہے, اور وہ ناکام چلے آ رہے تھے, انہوں نے اس ٹیم کو شامل کیا. بابر اعظم آلریڈی خاصے پریشر میں ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کھلاڑیوں کو شامل کرنے میں سب سے طاقتور ووٹ بابر اعظم کا تھا. ان کے ساتھ سلیکشن کمیٹی نے انہیں سپورٹ بات کر لے تو انہوں نے تو یہ بات بھی کہی تھی کہ مصباح اور حفیظ ایک پیج پر نہیں تھے. حفیظ ہم نے دیکھا چھوڑ کے بھی چلے گئے ٹیکنیکل کمیٹی کو. یہ سب پرانی باتیں ہو گئی. نئی بات کی آج رات پاکستان کرکٹ ٹیم روانہ ہو رہی ہے, ہم سپورٹ کریں گے, اور بابر اعظم کو اس وقت سپورٹ کی ضرورت دکھائی, اور ہماری دعائیں ہماری ٹیم کے ساتھ ہیں. نسیم راجپوت صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور اب ہم بات کر لیتے ہیں خیر پور میں باثر پیر کی حویلی میں گھریلو ملازمہ فاطمہ کی ہلاکت کے کیس کی, جس میں آج اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ فاطمہ قتل کیس میں نامزد ملزمہ حنا شاہ نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا اور ملزمہ کو ویمن تھانے منتقل کر دیا گیا ہے, جہاں سے ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا جائے گا. اور اس حوالے سے ایس ایس پی کیا کہتے ہیں, پولیس نے اب تک کیا کارروائی کی ہے, ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس بارے میں ہمیں وہ آگاہ کریں گے. ندیم بتائیے گا کیا پیش رفت ہوئی ہے اس کیس میں؟ جی بالکل شکریہ. رانی پور میں ملازمہ فاطمہ ہلاکت کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. 1 ماہ سے رپوش ملزمہ حنا شاہ نے خیرپور پولیس کو گرفتاری دے دی ہے. اس حوالے سے ایس ایس پی خیرپور ڈاکٹر سمیل سمرو کا کہنا ہے کہ پولیس کے دباؤ میں آ کر ملزم فیاض شاہ گرفتار ہونے کے بعد اس کی بیٹی حنا شاہ کی گرفتاری پیش کرائی گئی ہے. ملزمہ حنا شاہ کو گرفتار کرنے کے بعد زمین پولیس سینٹر خیرپور منتقل کر دیا گیا ہے. ملزمہ کو کل ATC کورٹ میں پیش کیا جائے گا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 14 اگست کو رانی پور میں پیر اسد شاہ کی حویلی میں تشدد سے کمسن ملازمہ فاطمہ جان تک ہوئی تھی, جس کا مقدمہ رانی فاطمہ کی ماں کے مدد میں رانی پور تھانے پر پیر اسد شاہ, اس کی بیوی حنا شاہ اور سسر فیاض شاہ پر درج کیا گیا تھا. مقدمے میں نامزد ملزم اسد شاہ اور محکمہ صحت کے نائب سرپرست امتیاز میراثی پہلے ہی گرفتار اور جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے ہیں, جبکہ اسی مقدمے میں نامزد پیر فیاض شاہ کو خیرپور پولیس نے 3 روز قبل جمعے کے دن رانی پور سے اس وقت گرفتار کیا تھا جب وہ پریس کانفرنس کے بعد اپنی حویلی جا رہا تھا. پیر فیاض شاہ نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ فاطمہ قتل کیس میں ملزم ارشد صاحب سمیت ہمارے خاندان کا کوئی فرق نہیں ہے, ہمیں سیاسی تو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ذرائع کے مطابق والد کی گرفتاری کے بعد حنا شاہ نے اپنی گرفتاری دینے کا فیصلہ کیا ہے, جس نے آج گرفتاری دے دی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے اس سارے کیس کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین, پروگرام آج کی تازہ خبر اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.